अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आए माशरे की एक और बुराई की तरफ तवज्जो दिलाना मेरा मकसूद है कि ये जो हादसा हुआ मरी वाला, उसके अंदर लोगों के साथ रहम का बर्ताव नहीं किया गया। जो वहाँ के लोग रहने वाले थे उन्होंने नहीं किया, और उनका वो वाक़या सुन के मुझे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस याद आई। इब्न मरदविया में एक हदीस है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर एक काट खाने वाला जमाना आएगा, मोमन भी अपने हाथों की चीज को दांतों से पकड़ लेगा और फजीलत और बुजुर्गी को भूल जाएगा। हालांकि अल्लाह ताला का फरमान है, अपने आपस के फजल को ना भूलो। और जब ये मरी वाला हादसा हुआ तो मैं भी वीडियोस देख रही थी, सारे लोग ही देख रहे थे वीडियोस। तो एक आदमी बता रहा था कि जैसे ही हम फंस गए, यानी बर्फबारी ज्यादा होना शुरू हो गई, तो जैसे भी हम फंस गए तो जो होटल वाले थे उन्होंने होटलों का किराया महंगा कर दिया, और वो कह रहा था कि एक कमरे का एक रात का किराया वो 80,000 रुपया मांग रहे थे, और किसी ने 76 में, किसी ने कोई 60 में, कोई इस तरीके से मुकमका किया। और जिन लोगों के पास पैसे नहीं थे वो मिन्नतें तरले कर रहे थे, बर्फबारी हो रही थी, सर्दी से बचने के लिए, वो बचाव के लिए वो जगह मांग रहे थे, लेकिन ये किसी सूरत भी पैसे कम नहीं कर रहे थे। और वो कह रहा था कि ये जो अमवात हुई हैं ये इनकी वजह से हुई हैं, और वो ये भी कह रहा था कि कोई चीज आगे खड़ी करके इन्होंने कोई जो है वो रास्ता भी बंद कर दिया था, इस वजह से ट्रैफिक भी जाम होगी फिर। और कहते थे कि हमसे ले लो ये चैन और हम ऊपर से गुजार देते हैं तुम्हें, तो वो भी 30,000 मांग रहे थे गाड़ी ऊपर से गुजारने का। और जो पेट्रोल वाले थे उन्होंने पेट्रोल महंगा कर दिया। यूं ही मतलब कि गाड़ियां जमा हो गई, ट्रैफिक बंद हो गई, तो पेट्रोल वालों ने पेट्रोल महंगा कर दिया। और जो अशिया खुर्दोनोश की जो चीजें बेच रहे थे उन्होंने भी हर चीज की तकरीबन को 10-10 गुना कीमत बढ़ा दी। अस्तगफिरुल्लाह। और जो लोग कारों में ही लेट गए थे, कारों में ही बैठ गए, सो गए थे, वो ऑक्सीजन की कमी की वजह से फिर उनकी अमवात वाक़या हुई, और ये इनकी वजह से ऐसा हुआ। और अगर इन लोगों को उन लोगों के कातिल कहा जाए तो ये बात गलत ना होगी। अल्लाह ताला फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यानी जो मामलात हम लेन देन लोगों के साथ करते हैं वो दरअसल अल्लाह के साथ मामलात कर रहे होते हैं। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो बंदा अपने भाई की जरूरत पूरी करता है ये इस शख्स से बेहतर है जो 10 साल इत्काफ में गुजारे। जो जरूरत पूरी करने वाला वो 10 साल इत्काफ बैठने से भी ज्यादा अजर ले गया। हालांकि इत्काफ का अजर कितना है? नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इत्काफ में एक दिन बैठने वाला 3 खंदक जहन्नम की आग से दूर हो गया। सहाबा कराम ने पूछा, अल्लाह के रसूल, एक खंदक में दूसरे खंदक तक फासला कितना है? आपने फरमाया, जितना मशरक से मगरब तक का फासला है। तो देखें कि जरूरत पूरी करने वाला उसका अदर कितना ज्यादा आगे निकल गया। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया, जो शख्स मेरे किसी उम्मती की कोई हाजत इस इरादे से पूरी कर दे कि वो उम्मती को खुश कर दे, उम्मती को खुश करना चाहे, तो जिसने मेरे उम्मती को खुश कर दिया इसने मुझे खुश कर दिया, और जिसने मुझे खुश कर दिया उसने अल्लाह को खुश कर दिया, और जिसने अल्लाह को खुश कर दिया अल्लाह ने उसको इनाम में बदले में जन्नत अता फरमा दी। सुभान अल्लाह, कितने ज्यादा अजर अजीम है अल्लाह ताला की बातों के ऊपर। ये इनके ऊपर तो सखावत करनी चाहिए थी, बल्कि कि ये लोग फंस गए, घर से बाहर हैं, वतन से दूर हैं और मुसीबत के अंदर आ गए। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हर सुबह 2 फरिश्ते आसमान से उतरते हैं, एक कहता है अल्लाह सखी को ज्यादा दे दे, दूसरा कहता है आमीन।
اور دوسرا کہتا ہے اللہ بخیل کا مال ضائع کر دے، کنجوس کا مال ضائع کر دے، تو دوسرا کہتا ہے آمین۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ۔ تو جب کبھی اس طرح کا مسئلہ ہو جائے آپس کے فضل کو نہیں بھولنا۔ برے ہیں وہ لوگ جو ایک مسلمان کی بے کسی اور تنگ دستی کے وقت اس سے سستے داموں اس کی چیز خریدتے ہیں، حالانکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیع سے بھی منع فرمایا ہے۔ کہا اگر تیرے پاس بھلائی ہو تو اپنے بھائی کو بھی وہ بھلائی پہنچا، اس کی ہلاکت میں حصہ نہ لے۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، نہ اسے رنج و غم پہنچائے، نہ اسے بھلائیوں سے محروم رکھے۔ یہ نبی پاک حدیث ہے، برے ہیں وہ لوگ۔ اب دیکھیں کہ معاشرے کا حالات دیکھیں، کیا فائدہ پہنچا رہے ہیں ہم دنیا والوں کو؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو کتنے فائدے پہنچا رہے ہیں، کس کو سیدھے راستے پر لا رہے ہیں، کس کو موت میں دھکیل رہے ہیں، کس سے کیا کچھ چھین رہے ہیں۔ اور ہمارے پیسے بن جائیں، چاہے کسی کی زندگیاں ہی چلی جائیں، چاہے کسی کی جان ہی چلی جائے، چاہے خاندان کا خاندان ہی ختم ہو جائیں، استغفر اللہ، جی کیسا مال ہے جی۔ ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک اللہ تعملون جاننے والا ہے، بصیر دیکھنے والا ہے، ما تعملون جو تم کر رہے ہو، تم جو کچھ بھی کر رہے ہو اللہ دیکھنے والا ہے۔ اللہ تمہاری باتوں سے غافل نہیں، اللہ تمہارے کاموں سے غافل نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن عبداللہ حدیث بیان کرتے جاتے اور روتے جاتے، جہاں تک آنسو داڑھی سے ٹپکتے رہتے، اور فرماتے میں مالداروں کی صحبت میں بیٹھا اور دیکھا کہ ہر وقت دل غمگین رہتا ہے، کیونکہ جدھر نظر اٹھتی ہے ہر ایک کو اپنے سے اچھے کپڑوں میں، اچھی خوشبوؤں میں، اچھی سواریوں میں دیکھتا ہوں۔ اور پھر جب مسکینوں کی محفل میں بیٹھنا شروع کیا، مسکینوں کی محفل میں نے بڑی راحت پائی، بڑا سکون پایا۔ رب العالمین بھی یہی فرماتا ہے، ایک دوسرے کی فضیلت فراموش نہ کرو، کسی کے پاس جب بھی کوئی سائل آئے، جب بھی کسی کو کوئی سائل نظر آئے اور وہ اسے سوال کرے اور اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو دینے کے لیے، تو دعائے خیر ہی کر دیا کرو۔ اچھا دعائے خیر کیوں کرنی ہے؟ دعائے خیر کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے جس تیری دعا سے اس کا دل ہی اللہ بدل دے۔ مثلا آپ کہیں اللہ آپ کو بھلائی عطا فرما دے، یا اللہ آپ کو روزگار عطا فرما دے، اللہ آپ کو مانگنے سے بچا لے، اللہ آپ کو بہترین روزی دے دے، تو آپ اس طرح کی دعائی دے دیں اسے۔ ہو سکتا ہے تیری دعا سن کے وہ اپنے ارادے کو بدل دے، اگر وہ مال بڑھانے کے لیے مانگ رہا ہے تو وہ اپنا کوئی کاروبار شروع کر دے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے خبردار ہے اور اس پر تمہارے کام اور تمہارا حال بالکل روشن ہے۔ ان قریب وہ ہر ایک عمل کرنے والے کو اس کے عمل کا بدلہ دے دیں گے۔ اب پریشانی کے دنوں میں یعنی ایک بندہ پھنسا ہوا ہے تو اس سے سستے داموں چیز خریدنے کی ممانعت ہمارے نبی نے فرمائی ہے۔ یہ دیہاتوں میں اکثر ہوتا ہے، یہ شہروں میں بھی ہو سکتا ہے کہ اگر پتہ چل جائے دوسرے کو کہ یہ چیز بیچ رہا ہے اور اس کے پیچھے یہ مجبوری ہے، تو وہ بندے کے پاس پیسے ہیں، اس کو پتہ چل گیا کہ اس کی مجبوری ہے، تو وہ کئی گنا کم چیز خریدے گا، اس نے دینی تو ہے ہی۔ اللہ کے نبی کو یہ بھی چیز پسند نہیں، اور اللہ کے نبی کو یہ بھی چیز پسند نہیں کہ آپ ان سے زیادہ معاوضہ مانگیں، اس وجہ سے کہ وہ پھنس گئے ہیں اور ان کی مجبوری بن گئی ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اللہ تعالی ہماری حالت زار پہ رحم فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں نیکیوں میں آگے بڑھنے کی توفیقیں عطا فرمائے، اور برائیوں سے بچنے کی توفیقیں عطا فرمائے، اور اللہ کی ذات ہمیں صراط مستقیم کے مطابق زندگیاں گزارنے کی اور صحیح معنی میں مسلمان بنا دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔